कोर्ट नोटिफाई होना एक बात है। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक दफा कह दिया कि सारी पिछली कार्रवाई नल एंड वॉइड की जाती है, तो फिर आपको नए सिरे से जुरिस्डिक्शन एज्यूम करने के लिए कानून बताना पड़ेगा कि जो आपको इजाजत देता है कि नए सिरे के अंदर आप किस के नीचे जुरिस्डिक्शन एज्यूम करेंगे, लॉ के नीचे। ये दो। और तीसरी बात यह है कि वहां अंदर जो माहौल था वो आपने पूछा, केस ही कोई नहीं है तो माहौल क्या है। केस दो नुक्तों में है कि हम वो वाहिद मुल्क हैं जिसके बारे में एक तीसरे चौथे दर्जे का ऑफिसर एक फॉरेन कंट्री का, यूएस का, ये कहता है कि वहां पे रिजीम चेंज करो, और रिजीम हो गई चेंज। वो कहता है कि इमरान खान वजीर आजम ना रहे, और नहीं रहा इमरान खान वजीर आजम। और इस बारे में कानून में लिखा हुआ है, जो ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में है, कि जो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का चीफ है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उसकी ये ड्यूटी है कि अगर कोई चीज ऐसी हो जो पब्लिक इंटरेस्ट में हो, तो आपके इंटरेस्ट में है ना, अमेरिका की मुदाखलत नहीं होना चाहिए। मेरा भी इंटरेस्ट यही है एज पाकिस्तानी। हम कहते हैं किसी की भी मुदाखलत पाकिस्तान में नहीं होनी चाहिए, पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तानियों को करने चाहिए। जिस तरह इलेक्शन आ रहा है 8 फरवरी को, आपने फैसला करना है, किसी बंद कमरे में फैसला कबूल नहीं करेगी कौम। तो ये बताना जुर्म है, यानी मुदाखलत करना जुर्म नहीं है। किसी ने मुदाखलत की, बताना जुर्म बन गया। इसलिए केस कोई नहीं है, ये सब इलेक्शन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को रोकने के हरबे हैं। आपने देखा 2 सेंचुरीज के करीब बन गए मुकदमात, उनमें है क्या? उन मुकदमात को बनाने के बाद भी इमरान खान के माली की जरूरत है, इमरान खान के गार्ड की जरूरत है, इमरान खान के बावर्ची की जरूरत है, इमरान खान के चौकीदार की जरूरत है जो गवाहियां दें। और भी मुझे पता लगा है कि कुछ लोगों को तैयार किया जा रहा है जो आके इसी तरह की स्टोरियां बयान करने। मैं उनको, जो आने वाले हैं और जो नहीं आने वाले, सबको मैं मिला के कहता हूं, उन सबको, कि पाकिस्तान के लोग यहां से आगे गुजर गए। मैंने आज इमरान खान साहब से भी, जब सियासी गुफ्तगू का एक पोर्शन था मेरा उनका, उसमें मैंने उनको पार्टी के बारे में बताया, और मैंने कहा कि मुझे ये लगता है पहली दफा कि हम सारे पीछे रह गए, कौम आगे निकल गई है। जब कौम को ये कहा जाएगा साड़ी गल हो गई है, तो कौम वोट की, अपने वोट की बेतौकीरी और तौहीन समझती है इसको। इसलिए कि किसी गल पे किसी को इक्तदार पाकिस्तान में मुंतकिल करने की कोई प्रोविजन आइन के अंदर मौजूद नहीं है। और फिर जिस तरीके से एक ऐसे साहब को लाया गया जो 1981 में पहली दफा मुल्क के सबसे बड़े सूबे के वजीर आला बने थे, क्या दिया उन्होंने? 85 में वो बने थे पहले फाइनेंस मिनिस्टर, 81 में, 85 में वो बन गए वजीर आला, 88 में वो वजीर आजम बन गए। और सिर्फ 3.5 साल इमरान खान का वक्फा छोड़ के वो वजीर आजम थे। फिर उनके भाई वजीर आजम बनते हैं, उनका भतीजा और दूसरे वजीर आजम का बेटा वो पंजाब का वजीर आला होता है। वो वजीर आला एक दफा नहीं 3 दफा हो गए। तो वो कौन सा नुस्खा कीमिया इस दफा मिला है मेफेयर के अंदर से, जिसको वो लेके आए हैं और पहले नहीं था, और उन्होंने 18 महीने शहबाज शरीफ को भी नहीं दिया कि मुल्क किस तरह से ठीक कर दो। ये नुस्खा है, वो नुस्खा जेब में छुपा के रख के आए थे। उस नुस्खे का एक ही नाम है जो पाकिस्तान की कौम पूरी अच्छी तरह से जानती है, वो है NRO। और उन्होंने कहा ना कि जी बड़ी कुदरत मेहरबान है। कुदरत मेहरबान नहीं, NRO मेहरबान है आप पे। कुदरत जिस पे मेहरबान हो वो पब्लिक में जा सकता है, उसकी इज्जत होती है बाहर। कुदरत की मेजबानी का सबसे जो बुनियादी नुकता है वो ये है कि आबरू हो। आपने तो मुल्क को तमाशा बना दिया। कल फिर एक इंटरनेशनल रेटिंग छपी है करप्शन में, पाकिस्तान को नवाज शरीफ के नाम से पहले नंबर पे लिखा हुआ है उसमें, वो मीडिया पे आप देख लें उसको। तो इसलिए ये सारी कोशिश अपनी जगह, लेकिन कौम पूरी तरह से इलेक्शन के लिए तैयार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर सीट पे इलेक्शन लड़ेगी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार सारी जगह पे खड़े होंगे। हमसे ज्यादा किसी की भी तैयारी नहीं है इलेक्शन की, हमारी पूरी तरह से तैयारी है। और हमसे ज्यादा पाकिस्तान के वोटर की तैयारी है। पहले सिर्फ PTI का वोटर था, अब पाकिस्तान का वोटर है। आप कोई सर्वे उठा के देख लें, कल बाजोड़ के एक PDM की पार्टी ने अपने पेज पे जो सर्वे कराया उसमें 82% इमरान खान है, बाकी सारे किधर हैं। तो इसलिए
میرا یہ خیال ہے اور آئین یہ کہتا ہے اور لوگوں کا یہ خیال ہے کہ پاکستان کے لیے سیدھا راستہ یہ ہے کہ یہ فرضی مقدمات اور یہ اس طرح کے ٹرائلز یہ بند کیے جائیں. آگے دیکھنے کے لیے فوری طور پہ فیئر فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو. فورن میڈیا اور پورا پاکستانی میڈیا اس کو دیکھنے کی اجازت ہو. بلاگرز بھی لاگرز ان کو اجازت ہو. اس لیے 67% میڈیا تو ادھر ہے جو آلٹرنیٹ میڈیا ہے, اس کو اجازت ہو, اور اس کے ساتھ ہی انٹرنیشنل آبزرورز ان کو بھی یہ ٹرائل دیکھنے کی اس لیے کہ اس کی ڈائمنشن ہے انٹرنیشنل. اس میں امریکہ, آج عمران خان نے اندر کہا بھی ہے کہ امریکن ایمبیسی کا نمائندہ اس کو بھی عدالت میں بلایا جائے, اور ایک سابق جرنیل کا بھی انہوں نے نام لیا ہے. جو اصل ایشو ہے وہ یہ ہے کہ اس ایکسرسائز میں سے جو وچ ہنٹ کی ہے 1967 میں ہم نے شروع کیا تھا, جو مشرقی پاکستان کے اندر اس طرح کا اگرتلا سازش کیس, تو اس کا نتیجہ کیا نکلا جا کے؟ اچھا انجام تب ہوگا جب لوگوں کو اپنی مرضی سے لوگ منتخب کرنے کی اجازت دی جائے گی, اور یہ باقی کوئی طریقہ بھی نہیں چل سکے گا. یہ میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں. ان رائٹنگ ایک درخواست جو ثاقب بھائی نے ڈرافٹ کی, جس میں بابر ملک صاحب باقی ساروں کا ذکر کر کے وائس آف امریکہ, BBC ان کا ذکر کیا کہ یہ انٹرنیشنل کراسپونڈنٹ یہ بھی کوریج کرنے آئے, ان کی حاضری لازمی ہے تاکہ پراپر کوریج مل سکے, تبھی آپ اس کو کہہ سکیں گے کہ یہ ایک اوپن ٹرائل ہے. ادروائز آپ کسی بھی زمرے میں اسے اوپن ٹرائل نہیں کہہ سکیں گے. ہم نے سب سے پہلے عدالت کو ایک جو قانونی نقطہ تھا اس پہ بتایا کہ یہ اس میں قانونی ایک رکاوٹ ہے کہ یہ ٹرائل آگے نہیں چل سکتا, اگر چلے گا تو وہ غیر قانونی ہوگا, کیونکہ یہ ایک اسپیشل کورٹ ہے اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا ٹرائل کر رہی ہے. آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی دفعہ 13(6) کے مطابق جب تک متعلقہ گورنمنٹ, فیڈرل گورنمنٹ یہ نوٹیفکیشن کوئی اسٹینڈنگ آرڈر نہ کرے جنرل یا اسپیشل کہ یہ اس کیس کی کاروائی کس قانون کے تحت ہوگی, وہ نوٹیفکیشن, وہ آرڈر آج تک جج صاحب کی فائل پہ اویلیبل نہیں, اور اس کے بغیر یہ کیس آگے نہیں چل سکتا. لیکن ہمارے اعتراض کے باوجود, جو کہ ایک آج کی پروسیڈنگ میں سمجھتا ہوں کہ قانونی نہیں ہے, غیر قانونی ہے, اور ہم اپنی لیگل ٹیم سے کنسلٹنسی کرنے کے بعد پاسبلی اس کو چیلنج بھی کریں گے, کیونکہ وہ کاپیز سپلائی نہیں ہو سکتی جب تک فیڈرل گورنمنٹ کا وہ اسٹینڈنگ اسپیشل یا جنرل آرڈر ریکارڈ پہ اویلیبل نہ ہو. اور ایڈمیٹڈلی یہ عدالت نے, جج صاحب نے ایڈمٹ کیا کہ ایسا کوئی آرڈر ریکارڈ پہ موجود نہیں ہے. جو ہمیں آج کاپیز بھی سپلائی کی گئیں وہ بھی نامکمل کی گئی, نہ تو انکوائری کا ریکارڈ ہمیں سپلائی کیا گیا, اور نہ ہی انکوائری کے دوران جو بیانات ریکارڈ ہوئے گواہان کے اور باقی لوگوں کے وہ بھی ہمیں سپلائی نہیں کیے گئے. اس کے علاوہ قانون کی منشا یہ ہے کہ ہر ڈاکیومنٹ سپلائی کیا جائے, تو ہمیں DVDs اور CDs وغیرہ بھی سپلائی نہیں کی گئی. تو اس معاملے میں ہم, اس بارے میں ہم اپنی قانونی ٹیم جو ہے وہ اپنے قانونی لائحہ عمل کا جو ہے وہ تعین کرے گی انشاءاللہ. خان صاحب کی باڈی لینگویج میں اور جو زمان پاک کی باڈی لینگویج تھی اس سے بھی زیادہ بولڈ ہو کے کھیلے, اور جو انہوں نے میڈیا کو اپنی اسٹیٹمنٹ دی ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ تک پہنچیں گی, تو اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ خان صاحب کس فریم آف مائنڈ میں. سر, اگلی پیشی پر امریکہ کے سفیر کو بھی عدالت بلایا گیا ہے. دیکھیں ابھی تک کسی کو نہیں بلایا گیا, مگر دیکھیں جب آپ ہمارا جب ڈیفینس آئے گا سامنے, جو اس میں گواہ طلب ہونے والے ہوں گے وہ پھر عدالت کو بلانے تو پڑیں گے, تو بات امریکی سفیر تک بھی جا سکتی ہے. خان صاحب نے جنرل کا نام بھی لیا تھا, ایک جنرل کا نام بھی لیا. ہاں جی, تو جنرل باجوہ تو وہ کلیئرلی پہلے دن سے نام لیتے ہیں, وہ اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے. بات ہے کہ نام, آپ جب لنڈن ایگریمنٹ کی بات کر رہے ہیں, لنڈن ایگریمنٹ کدھر سے ایمینیٹ کر رہا ہے؟ وہ آپ کی ملک کی اسٹیبلشمنٹ اور آپ کی ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی جو گیم سے باہر تھی اس کے درمیان کا ایگریمنٹ ہے کہ کس طرح سے نواز شریف کو دوبارہ پاور میں انسٹال کرنا ہے اور کس طرح الیکٹڈ گورنمنٹ کو گھر چلتا کرنا ہے. تو وہ ساری چیزیں اس سائفر کیس کے ارد گرد گھوم رہی ہیں اور وہ سامنے آئیں گی. الیکشن کی دیکھیں, آپ کو پتا ہے کہ ہماری الیکشن سپیس ہی انہوں نے ختم کر دی ہے. خان صاحب کہتے ہیں کہ آپ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتے ہیں, وہ تو ہمیں فیلڈ ہی دینے کو تیار نہیں ہے, تو بھلے فیلڈ نہ دے. دیکھیں ہم نے تیاری کر لی ہے, ہماری لسٹیں تیار ہیں, خان صاحب اب اسکروٹنائز کر رہے ہیں, اس ویک سے وہ پروسیس سٹارٹ ہو جائے گا اور انشاءاللہ تعالی آپ کو پتہ چل جائے گا 12 یا 13 تاریخ کو الیکشن کمیشن جیسی الیکشن سکیجول دے گا ہمارے کھلاڑی میدان میں اتر آئیں گے. یہ بڑا پچھلی دفعہ شاہ صاحب نے اپنے
जब कोर्ट को एड्रेस किया था उन्होंने कहा था ये मुझे क्लैरिटी से बताएं कि मुझे 1923 के कानून के तहत प्रोसीड करें या अमेंडेड कानून के तहत। अगर अमेंडेड कानून के तहत प्रोसीड कर रहे हैं तो सदर पाकिस्तान को बुलाएं, वो अपना मौक़िफ़ इस पे वाज़ेह करें। तो इस पे अदालत ने कैटेगोरिकली कहा कि अमेंडेड कानून का आप पे इतलाक़ नहीं है, आपका ट्रायल 1923 के कानून के तहत ही हो रहा है, अमेंडेड का हम पे कोई किसी तरह के कोई कदर नहीं है। इस दफ़ा जो है ना स्पेशल किस्म की आवाम थी। जब ये साइबर की समाअत हो रही थी और एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर भी अटेला जेल पहुंचे हैं, क्या वो भी 190 मिलियन पाउंड केस जो है उसके अंदर भी अब उसका ट्रायल जेल के तरीके से करा रहे हैं? जज बशीर साहब आए थे जमानत के लिए, हमने उसमें पोस्ट अरेस्ट बेल खान साहब की दायर कर दी है, उसमें बाकायदा से 6-12 तारीख हो गई है, क्योंकि 6-12 को और भी मामलात अलकादे से मुतल्लिका लगे हुए हैं, तो 6-12 को वो टेकअप करेंगे और वो जेल में ही समाअत होगी। थैंक यू। 6-12